चेहरे से भोला भाला पढ़ा लिखा नजर आने वाला ये इंसान अंदर से कितना बड़ा वहशी और दरिंदा है। जब इसकी कारस्तानी आप सुनेंगे तो आप तो क्या, सबसे पहले जब पुलिस ने इसका मोबाइल फ़ोन देखा और इसका डेटा देखने के बाद पुलिस अफसरान कहते कि हमने अपने सर पकड़ लिए कि कितना बड़ा क्रिमिनल और कितनी वहशत इस बंदे के साथ जुड़ी हुई है। लाइनअप करता है, लाइनअप करने के बाद फिर ये अपनी बातों पे आता है ना, फिर सी बातें शुरू कर देता है। फिर उनसे कहता है कि जी आप मुझे जो वीडियो होती हैं, आप समझेंगे ना आजकल जो वीडियोस कॉल पे जी आप वो आ रहे हैं और इस तरह की, मतलब हम सारे शौक तब हुए कि जब हमने उसका मोबाइल देखा। मोबाइल में जो वीडियो हैं सर वो मतलब देखने के काबिल नहीं है, और मुख्तलिफ लड़कियों के साथ मुख्तलिफ तरीकों। कराची का रिहायशी और इसको गिरफ्तार किया गया, क्या कारनामे थे, सारा कुछ आज के व्लॉग के अंदर शामिल करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट इतनी है, अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रियाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ये जी जनाब मौसूफ जो हैं ये कराची से गिरफ्तार किए गए और इनकी गिरफ्तारी बड़ी ड्रामाई अंदाज में की गई। इसको अरेस्ट करना क्यों ज़रूरी था, क्या इसके कारनामे थे और व्हाट्सएप से इसका क्या ताल्लुक था। अच्छा जी, होता ये था कि ये लड़का जो है ये एक तरह का मोबाइल को जो है वो हैक कर लेता था। अब ये क्या करता था, ये मुख्तलिफ नंबरों पर जो है ये मैसेज करता था, व्हाट्सएप मैसेज, और वहाँ पर कहता था कि ऑनलाइन अर्निंग है, ऑनलाइन काम है, और उसके बाद ये उनकी एज वगैरह उनकी क्वालिफ़िकेशन पूछता था ताकि इसको अपने जो है ना वो मकसद के लोगों को पकड़े। इसके पास ज़्यादा से ज़्यादा 16 साल से 30 के दरमियान की ख़वातीन को ये जो है वो ट्रैप करता था। अब अगला बंदा जो कि ख़वातीन या लड़कियां जो घर बैठी फ़ारिग होती थी वो इसकी बातों में आती थी और काम पूछती थी। फिर ये बताता था कि भाई इस तरह कॉपी पेस्ट का काम है या ऐसा काम है, आप अपनी सारी क्वालिफ़िकेशन भेज दें। लड़की अपनी क्वालिफ़िकेशन भेज देती थी। अब ये क्या करता था, काम के थ्रू पहले शुरू में ही उनको पैसे देना, पेमेंट करना 1000 के 2000 के, जब जायज़ के। अब जब ये देख लेता था कि इन बंदी को इसके ऊपर पूरा ट्रस्ट हो चुका है और ये पूरी तरह इसके झांसे में आ चुकी है, तो ये क्या करता था, ये अपना पासा फेंकता था कि पूरा का पूरा जो है ना उनका जो व्हाट्सअप है, ये अकाउंट जो है वो ईमेल के थ्रू इसका सारा डेटा जो है ये कलेक्ट कर लेता था और सारा चैनल या सारे इंस्टाग्राम पर या स्नैपचैट पर सब हैक करके वहाँ से जो इसकी पर्सनल बच्चियों की तस्वीरें होती थी उनको फिर ब्लैकमेल करता था और उनसे कहता था कि मुझे फ़लाँ मकाम पे मिलने के लिए आओ। अब वो लड़कियाँ बेचारी डरती सहमती जब इस मुकामात पे जाती तो वहाँ पर ये ना सिर्फ इनके साथ गलत हरकत करता था, उनकी वीडियो भी बनाता, तस्वीरें भी बनाता। इसके मोबाइल को जब पकड़ा गया ना, देखा गया, तो उसमें से 400 से 500 की ख़वातीन लड़कियां, ख़ास तौर पे 16 से 30 की उम्र की लड़कियों की तस्वीरें और वीडियोस बरामद हुई। और उसके बाद ये इनको इसी तरह करता। अब ये जब ये हैक कर लेता और उसके बाद जो उसमें डेटा निकलता फिर उनको ये मैसेज करता। तो जो मियाँ बीवी जिन्होंने इसको गिरफ्तार करवाई, खातून बताती है कि इसको इसकी बेटी की एक दोस्त है उसके नंबर से कॉल मैसेज आता है। तो ये कहती है कि बेटा क्या काम है, क्या हुआ, तो वो बताती है कि भाई ऐसा ऐसा काम है, ऑनलाइन अर्निंग, आप अपनी एज बताएं। तो कहती है मेरी उम्र 20 साल है। फिर कहती है कि आपकी शादी हुई है या नहीं, तो कहती है नहीं मेरी शादी हुई थी, मेरी एक बच्चा है, मैंने डिवोर्स ले लिया है, मैं अकेली हूँ। अब ये बंदा समझ जाता है कि ये तो जल्दी काबू में आ जाएगी मेरे। और उसके बाद फिर ये खातून जो है वो अपने शौहर को बताती कि मुझे लग नहीं रहा कि जो बच्ची मुझे मैसेज करी यही है। तो वो कहता है ठीक है, हम इसके घर जाके पता करते। भाई उस बच्ची के घर जाते तो इन्हें पता चलता है कि इस बच्ची का जो अकाउंट है, जो इंस्टा का अकाउंट है, जो स्नैपचैट का अकाउंट है, वो सारा का सारा जो वो है किसी लड़के ने हैक कर लिया है। और जो हैकर है वो बड़ा खबीस किस्म का है और उसको ब्लैकमेल कर रहा है। इस बच्ची ने हमें सारी बातें बता दी हैं। अब ये समझ जाता है। इसके शौहर कहते हैं कि मैं पुलिस को इसमें इन्वॉल्व करूँगा, आप इसके साथ चैट का सिलसिला जारी रखो और इसको बेवकूफ़ बनाती रहो। अब वो खातून इसके साथ चैट करती रहती है, इसके ऊपर इसको इतना ट्रस्ट दिलाती है और बिल्कुल इसको लगता है कि ये इसके काबू में आ चुकी है, इससे मोहब्बत करने लगी। क्योंकि ज़्यादातर जो बच्चियाँ होती हैं वो इसकी मोहब्बत के झांसे में फंस जाती हैं। और अब ये फिर उनसे ना तस्वीरों का तकाजा करता था कि बच्चियों को, ये 16 साल 17 साल की बच्चियों को अपने मोहब्बत के झांसे में पकड़ लेगा। फिर उनसे कहता था कि तुम अपनी वाली तस्वीर दो, ये दो, और इस तरह उनको ट्रैप करके उनसे फिर ये पैसे भी लेता था। जो पुलिस के पास इसने बयान दिया है FIR के अंदर, इसने बताया कि इसने बहुत बड़ी रकम इन बच्चियों से, इन ख़वातीन से बटोरी है कि मैं तुम्हारे शौहरों को बता दूंगा या मैं तुम्हारे बाप को बता दूंगा, मैं तुम्हारे भाइयों की तस्वीर, क्योंकि इसके पास पूरा डेटा होता था। अब ये कहता था कि तुम्हारे बाप का नंबर भी मेरे पास है, तुम्हारे फादर का नंबर है, तुम्हारे भाइयों का नंबर है या तुम्हारे शौहर का नंबर है।
تو میں یہ تصویریں چیٹ ساری جو ہے وہ ان کو کر دوں گا. تو اب اس طرح کر کے ان بیچاری بچیوں کو، ان لڑکیوں کو، خواتین کو ٹریپ کرتا تھا. وہ بیچاری ڈر کے مارے اس کی کہنے میں آ جاتی تھی اور اس کے ڈر کے اس سے نہ صرف اس کے ہاتھوں اپنی عصمت دری بھی کرواتی تھی اور الٹا گھر سے چوری چکاریاں کر کے اس کو پیسہ بھی دیتی تھی. یہ سارا کچھ اس نے اپنی FIR کے اندر ریکارڈ کے اندر ظاہر کیا، پولیس کو بتایا. اب یہ خاتون کیا کرتی ہے، اس کے ساتھ چیٹ پر اپنا سلسلہ جاری رکھتی ہے، اس کو ٹریپ کرنے کا سلسلہ بنا کے رکھتی ہے، اس کو بیوقوف بناتی ہے. اس کے شوہر پولیس کو جا کے بتا دیتا ہے، سائبر کرائم میں سارا کچھ بتاتے ہیں. پولیس افسران جب یہ سارا کچھ سنتے ہیں تو ان کے پیروں تلے سے زمین نکل جاتی ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، اس خاتون سے کہیں کہ اس کو اسی طرح ٹریپ کر کے رکھیں اور اس کے بعد اس کو فلاں مقام پہ، کسی ایسا مقام پہ بلا لیں جہاں پر ہم اس کو آرام سے گرفتار کر سکیں. اس کا نام سمیر ہے اور یہ گلستان جوہر میں رابعہ سٹی میں رہتا تھا. 17 تاریخ کو پولیس اس کو بلاتی ہے اور یہ خاتون اس کو ملنے کے لیے کہتی ہے کہ فلاں مقام پہ ہم لوگوں کی ملاقات ہے. اور جب یہ بندہ وہاں پر آتا ہے تو پولیس کی جو ٹیم ہے پہلے ہی وہاں پر مختلف جو ہے وہ اپنے وداؤٹ یونیفارم جو کیجول کپڑوں میں ہوتی ہے وہ اس کو یہاں سے گرفتار کر لیتی ہیں. اب سمیر صاحب کے جو اوسان خطا ہو جاتے ہیں، اس کے پاس سے موبائل فون نکلتا ہے. اب پولیس جب اس موبائل فون کو دیکھتی ہے تو پولیس کے پیروں تلے سے زمین نکل جاتی ہے، کیونکہ اس کے اندر مختلف طرح کی ویڈیوز، مختلف طرح کی چیزیں نکلتی ہیں، چیٹس ہوتی ہیں، جس کا طریقہ کار پولیس کو پتہ چلتا ہے کہ کس طریقے سے، اتنا شاطر مائنڈ تھا کہ کس طرح سے لڑکیوں کو ٹریپ کرتا تھا. پہلے ان کو کام کا جھانسا دے گا، پھر ان سے آہستہ آہستہ باتیں نکلوائے گا، ان سے باتیں کرے گا اور اس کے بعد پھر ان کی جو ہے وہ تمام ڈیٹا جو ہے وہ یہ کر لیتا تھا. اس تمام کاروائی سارا کچھ اس نے اپنے منہ سے بتایا کہ 400 سے 500 لڑکیوں کی تصاویر، ویڈیوز، نازیبہ ویڈیوز اس کے موبائل فون سے نکلی. اور آپ یقین کریں کہ پڑھا لکھا نوجوان یہ حرکتیں اس کی تھی اور یہ پیسہ بٹورتا تھا ان بچیوں سے، ان لڑکیوں سے، ان کو ہراساں کر کے. اتنا خوفناک یہ واقعہ کہ گلستان جوہر میں رہنے والے، رابعہ سٹی کے اندر رہنے والے اتنا حیران ہو رہے ہیں. اور یہ ماں باپ جنہوں نے ان کو گرفتار کروایا ان کو تھریٹس دیے جا رہے ہیں مختلف طریقے سے، ان کی فیملیز کی طرف سے، کچھ اور لوگوں کی طرف سے کہ اس کیس سے وائنڈ اپ ہو جاؤ، پیچھے ہو جاؤ، بیک کر جاؤ، اس لڑکے کو چھڑوا دو. تو ان کے جو فادر ہیں نا، میں تو سلیوٹ پیش کرتی ہوں ان ماں باپ کو. انہوں نے اتنا بڑا کام کیا ہے اس ٹائم پر کہ جو اس ٹائم پہ لوگ ایک دوسرے کو، اگر روڈ پر بھی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے نا تو لوگ اس کے اوپر بھی سیلفی پہلے بناتے ہیں، مدد بعد میں کرتے ہیں. اس ٹائم پر یہ ماں باپ انہوں نے اتنا سارا کچھ کیا کہ ان لڑکیوں کو انصاف دلانے کے لیے جن کے پیچھے لگا ہوا تھا اور یہ جن کو بلیک میل کر کے ان سے پیسے لے رہا تھا، انہوں نے کہا کہ ہم کچھ بھی ہو جائے، ہماری بھی 2 بیٹیاں ہیں، ہم بھی 2 بیٹیوں کے باپ ہیں، اگر ہماری بیٹیوں کے ساتھ ایسا ہوتا تو کیا ہم کرتے. تو ہم جب تک اس کو قرار واقع سزا نہیں دلا دیں گے ہم سکون سے نہیں بیٹھیں گے اور ہم اس کو جو ہے وہ قرار واقع سزا دینا چاہتے ہیں. اتنا بڑا کام کے بغیر ڈرے، بغیر اتنے نڈر یہ میاں بیوی دونوں کو سلیوٹ ہے. اور یہی عظیم مسلمان ہیں جو کہ مدد کرنے کا اصل حق رکھتے ہیں، جو واقعی لائق تعظیم ہے. انہوں نے بہت بڑا کام کیا. اب یقین کریں دل جیت لیا انہوں نے. جب یہ کیس میں کر رہی تھی نا، اس پہ کام کر رہی تھی، سن رہی تھی، ان کے جو بندے کی جو اس شخص کی جو باتیں تھی نا بڑی زبردست تھی. اور یہ جو شاطر مائنڈ، یہ خبیث انسان ہے کہ اس کے اپنے گھر میں ماں بہن نہیں ہے. یہ جو دوسروں کی بہنوں کے ساتھ، جو دوسروں کی ماؤں کے ساتھ یہ غلط حرکتیں کر رہا تھا کہ اس کے اپنی گھر میں بہنیں نہیں ہیں. یہ بیمار سوچ کے ذہنی طور پر ہوتے ہیں. اور مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے ایسے ماں باپ پر، ایسے بہن بھائیوں پر جو ایسے لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں. ان کو تو خود چاہیے کہ ان کو قرار واقع سزا دلوائیں، نہ کہ یہ ان کو بچانے کی فکر میں لگے ہوتے کہ ہمارا بھائی چھٹ کر آ جائے. ایسے لوگوں کو، میں اگر ان کی فیملی کا کوئی بھی سن رہا ہے نا تو ایسے لوگوں کو تو آپ کو خود شوٹ کر دینا چاہیے. یہ تو کلنک کا وہ داغ ہے جو پورے خاندان کو، پورے ملک کو داردار کرتا ہے. کتنی بچیوں کی قسمت دری کی اس بندے نے، کتنے گھروں کو اجاڑا. ان بچیوں کے ایک ایک سکون کا سوچیں جو اس کے ہاتھیں چڑھی ہوں گی. آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے. ان کی فیملی کے اگر کوئی بھی بندہ ہے نا، آپ ان کو ڈرا رہے، دھمکا رہے، آپ کو چاہیے اس کو اپنے ہاتھوں سے نا اس کو زہر دے دیں، اس کا گلا دبا دیں. حکومت تو جو کرے گی، قانون اپنا کام کرنا جانتی ہے. تو آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ضرور مجھے اپنی قیمتی رائے جو ہے کامنٹ باکس میں دیجیے گا. اپنے رکھیے گا بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.